बता तुझे नबी की नाते कितनी याद है तो नबी की नात के नाम पे खामोश हो जाएगा। अगर पूछो कुरान की सूरतें कितनी याद है खामोश रह जाएगा। अगर उससे पूछो कि जरा ये तो बता तुझे कलमे कितने याद है तो खामोश रह जाएगा। अब आप अंदाजा लगाओ, अब आप सोचो जरा, जिस नौजवान को नबी की नाते याद होनी चाहिए उसे हजारों गाने तो याद है मगर हुजूर की एक नात याद नहीं। और उसी नौजवान को देख करके बच्चा बिगड़ता है। नौजवान गाना सुनता है तो बच्चा उसके बाजू में बैठ करके गाने सुनता है और फिर वो बचपन ही से उस गाना सुनने का आदी हो जाता है और जवान होता है तो गाने सुनता है। सिर्फ इतना ही नहीं, हमने तो ऐसी ऐसी बातें सुनी है। अभी एक जगह गया था मैं जिसे राय बरेली कहते हैं। एक नौजवान ने जो 5 वक्त का नमाजी था उसने आकर के अपने बाप की शिकायत की थी। आप जरा सोचो तो सही, बाप को औलाद की शिकायत करते हुए तो देखा गया, बाप को बेटे की शिकायत करते हुए तो देखा गया, लेकिन वो पहला नौजवान था मेरे पास आया। वो आने के बाद कहता है हजरत जरा इस पे कुछ बोल दे। मेरे बाबा की हालत ये है कि जब मैं कहता हूं कि आप बूढ़े हैं नमाज की पाबंदी करें तो एक वक्त के लिए भी मस्जिद में नहीं जाते हैं, मस्जिद के करीब से नहीं गुजरना चाहते हैं और जब शाम होती है बिस्तर पे लेट जाते हैं तो खुद मुझसे कहते हैं फला वाला सीरियल लगा दे, फला फिल्म लगा दे। मैं बेटा हूं, आखिर करूं तो क्या करूं, समझाता हूं मानते नहीं है। मुझे बड़ी हैरत हुई। अल्लाह अकबर, एक बाप को अपने बेटे को सुधारना चाहिए। आज एक बेटा अपने बाप को सुधारने पे लगा हुआ है। ऐ मेरी कौम के बुजुर्गों, मैं आपके बीच में एक बात कह करके आगे बढ़ रहा हूं, सुनिएगा। जब माँ बाप अच्छे होंगे ना तो फिर औलाद अच्छी होगी। माँ बाप नमाजी होंगे औलाद नमाजी होगी। माँ बाप दीनदार होंगे औलाद दीनदार होगी। माँ बाप कुरान की तिलावत करने वाले होंगे औलाद कुरान की तिलावत करने वाली होगी। माँ बाप पाकीज़ा होंगे तो औलाद भी पाकीज़ा होगी। माँ बाप अगर पाक रहने वाले हैं तो औलाद की भी आदत होगी कि वो पाक रह करके जिंदगी गुजारे। याद रखिएगा। और अगर माँ बाप चोर है तो फिर औलाद भी चोर होगी। माँ बाप डाका डालने वाले हैं तो औलाद भी डाका डालने वाली है। माँ बाप अगर गाली देते हैं तो फिर उनकी औलादें भी सुन सुन के गाली देने वाली हो जाती है। माँ बाप अगर बुराई करने वाले हैं, गीबत करने वाले हैं, औलाद की आदत भी गीबत वाली हो जाएगी। माँ बाप अच्छे हैं तो औलाद अच्छी है, माँ बाप बुरे हैं औलाद बुरी है। हमने देखा है, हम बिलग्राम शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर रहते हैं और ये करम है सैयदों का कि सैयदों की बारगाह में मुझे एक खास मुकाम हासिल है, एक खास जगह मिलती है। अल्लाह का शुक्र है। मैंने देखा है आप सरकार वैसे मिल्लत की बारगाह में जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। आप रिजवाने मिल्लत के पास जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। आप सुहेले मिल्लत के पास जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। आप हुसैन मिल्लत के पास जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। आप हुजूर अनस मियां के पास जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। आप हुजूर बादशाह मियां के पास जाए हजारों की भीड़ लगी हुई है। और 100 में 80 लोग ऐसे हैं जो सिर्फ ये लेकर के बैठे हैं, माँ रो करके कहती है मेरा लाल मेरी बात नहीं मानता है। बूढ़ा बाप कहता है हजरत जरा ताबीज दे दे, जरा पानी पढ़ दे, मेरी औलाद मेरी एक बात नहीं सुनती है। वो अपनी बीवी के लिए तो सब कुछ लेके आता है लेकिन मेरी हालत ये है कि मुझसे बाजार जाते वक्त पूछता भी नहीं है कि मैं बाजार जा रहा हूं। ऐ बाबा तुम्हें कुछ जरूरत है, ऐ माँ तुम्हें कुछ जरूरत है। ऐ मेरे दोस्त आप सोचो तो सही, सिर्फ पीरों के पास नहीं आलिमों के पास जाएं वही भीड़ है, इमामों के पास जाएं लोग रोना रो रहे हैं। और अगर कुछ लोग ऐसे भी हैं ना जो कहीं नहीं जाना चाहते लेकिन वो भी इस दर्द में डूबे हुए हैं, वो भी इस दर्द में मुब्तला है कि फला बेटा नहीं मानता बात, फला बेटी नहीं मानती बात। मैं आपसे कहता हूं आप मुझे इस सवाल का जवाब दें। आप इस बात का रोना तो रो रहे हैं कि बेटा मेरी बात नहीं मानता, बेटी मेरी बात नहीं मानती, लेकिन जरा ये बताओ आपने मदीने वाले की कितनी बातें मानी हैं? आपने मदीने वाले की बातों पे कितना अमल किया है? मेरे दोस्त आज जो दिन देखने पड़ रहे हैं ना उसके जिम्मेदार हम और आप हैं। यकीन जाने आप मदीने वाले की मानने लगे सारी कायनात आपकी
ماننے لگے گی، ساری کائنات آپ کی ماننے لگے، آپ مدینے والے کی تو مانے۔ ایک شخص آیا نا مولائے کائنات کی بارگاہ، اور آنے کے بعد کہنے لگا حضور میں سفر پہ جا رہا ہوں، لیکن مجھے شیر سے بڑا ڈر لگتا ہے، اور مجھے جدھر سے جانا ہے ادھر جنگل پڑتا ہے، ڈر ہے کہیں درندہ سامنے نہ آ جائے، کہیں شیر سامنے نہ آ جائے، حضور کوئی تعویذ دے دے، کوئی پانی دے دے جس سے ہمت بندی رہے۔ مولائے کائنات نے اپنی انگوٹھی اتاری، اسے دے دی۔ ذرا سارے لوگ کہہ دیں یا علی۔ انگوٹھی اتاری، اسے دے دی، اور دینے کے بعد فرمایا اسے لے کے جا، نہ تعویذ کی ضرورت ہے نہ پانی کی ضرورت ہے، اسے لے کے جا، اور جو شیر سامنے آئے نا تو یہ انگوٹھی اسے دکھا دینا اور کہہ دینا یہ انگوٹھی علی کی ہے۔ سبحان اللہ، ذرا بلند آواز، ذرا اور بلند آواز، یہ انگوٹھی علی کی ہے۔ اس نے انگوٹھی تو دل میں رکھ لی، مگر سوچنے لگا نہ تعویذ دیا نہ پانی دیا، یہ انگوٹھی دے دی، یہ کام کرے گی کہ نہیں کرے گی؟ عقل کہہ رہی تھی کہ انگوٹھی سے کیا ہوگا، عشق کہہ رہا تھا انگوٹھی نہ دے، انگوٹھی جس کی ہے اس علی کو دے، انگوٹھی جس کی ہے اس علی کو دے۔ اس نے گھر آیا، سامان باندھا اور نکل پڑا۔ جب جنگل میں پہنچا نا تو شیر سامنے آیا، اور جیسے ہی شیر سامنے آیا تو اس نے اسی انگوٹھی کو اپنی جیب سے نکالا، سامنے کیا اور کہا سن یہ انگوٹھی مولائے کائنات کی ہے اور میں مولائے کائنات کا غلام ہوں۔ بس اتنا ہی کہا تھا، شیر نے دم ہلانا شروع کر دیا، اور دم ہلا کے آسمان کی طرف دیکھا اور پھر چلا گیا۔ وہ شخص جب سفر سے واپس آیا نا مولائے کائنات کی بارگاہ میں، کہا حضور انگوٹھی تو بڑے کمال کی نکلی، جیسے ہی سامنے آیا نا میں نے انگوٹھی دکھائی، اور جب انگوٹھی دکھائی اس نے انگوٹھی دیکھی تو فوراً چلا گیا، مگر حضور ایک بات نہیں سمجھ میں آتی ہے کہ جب میں نے اسے انگوٹھی دکھائی اور میں نے کہا یہ انگوٹھی علی کی ہے اور میں علی کا غلام ہوں، تو حضور اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کے پھر چلا گیا، دوبارہ نظر نہیں آیا۔ اس نے آسمان کی طرف کیوں دیکھا تھا؟ تو مولائے کائنات کہتے ہیں اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر کے اللہ کی بارگاہ میں کہا تھا، اللہ کی بارگاہ میں فریاد کی تھی، اے پروردگار جس علاقے میں لوگ میری شکایت علی کی بارگاہ میں کریں اس علاقے میں آج کے بعد میں کبھی نہیں رہوں گا، اس علاقے میں آج کے بعد میں نظر نہیں آؤں گا۔ اتنا کہہ کے وہ چلا گیا ہمیشہ کے لیے۔ اب اندازہ لگاؤ جب نبی کی غلامی میں اتنا پاور ہے، جب علی کی غلامی میں اتنا پاور ہے تو پھر نبی کی غلامی میں کتنا پاور ہوگا، رسول کی غلامی میں کتنا پاور ہوگا، پیغمبر کی غلامی میں کتنا پاور ہوگا۔ ذرا اندازہ لگاؤ۔ میرے امام عشق و محبت دنیا جنہیں اعلیٰ حضرت کہتی ہے، آپ دیکھیں نا اعلیٰ حضرت کو، اعلیٰ حضرت نے نمازیں ایسی پڑھی کہ ایک نماز بھی زندگی میں قضا نہیں ہوئی، روزے ایسے رکھے کہ ایک روزہ بھی زندگی میں قضا نہیں ہوا، عبادت ایسی کی کہ دیکھنے والوں کو رشک آ جائے۔ جب بیماری کی حالت میں تھے نا، بیماری کی حالت میں آخری وقت میں لوگوں نے کہا حضور اب آپ سے چلا نہیں جاتا ہے، اب گھر میں نماز پڑھ لیا کریں، تو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نہیں، جب جسم میں جب تک کہ جان ہے سہارا لے کے جاؤں گا، مگر مسجد ہی میں نماز پڑھوں گا، جماعت کے ساتھ پڑھوں گا۔ مولائے کائنات کی شان تو آپ نے دیکھی ہے، اب ذرا اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات بھی آپ سن لیں۔ ایسی زندگی گزاری، ایسی زندگی گزاری کہ جب 18 سال کی عمر شریف میں آپ ماریرا شریف پہنچے ہیں، ماریرا شریف پہنچے نا، اسٹیشن پہ اترے ہیں تو آپ نے اپنے جوتے مبارک اتارے اور اپنے بغل میں دبا لیے۔ کسی نے پوچھا حضور یہ کیا ہے؟ فرمایا اس زمین کا ادب کر رہا ہو۔ کہا اس زمین کا ادب کیوں کر رہے ہیں؟ فرمایا اس زمین پہ سید رہتے ہیں، اس زمین پہ، ذرا مسکرا کے، اس زمین پہ سید رہتے ہیں، سیدوں کے قدم پڑے ہیں اس زمین، اور اگر سید کا قدم جہاں پڑا
अहमद रजा का वहां जूता पड़ गया और मदीने वाले ने मैदान महशर में अगर पूछ दिया, अहमद रजा बड़े बड़े दावे करता था मेरी मोहब्बत के, और मेरी आल का क्या हुआ, मेरी आल जहां रहती थी कितना अदब किया, तो अहमद रजा कहते हैं मेरे इश्क रसूल की तौहीन हो जाएगी। मौलाना शरीफ गए पैदल और उधर आले रसूल मारेरवी रहमतुल्लाह अलैह दरवाजे पे खड़े। एक मुरीद ने पूछा हुजूर क्या बात है, बार बार आते हैं, बार बार जाते हैं, फिर दरवाजे पे आते हैं, फिर झांकते हैं, फिर चले जाते हैं, हुजूर क्या कोई आने वाला है? फरमाया हाँ आने वाला है, उसी का तो इंतजार कर रहा हूं। न कोई फोन था, न कोई टेलीग्राम, न कोई खत आया। इधर आला हजरत बरेली से चले और उधर मौलाना शरीफ में आले रसूल मारेरवी को पता चल गया, गुलाम आ रहा है, आशिक आ रहा है, दीवाना आ रहा है, दरवाजे पे खड़े। और जब आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला पहुंचे ना, जैसे ही सलाम अर्ज किया, आले रसूल मारेरवी फरमाते हैं कितना वक्त लगा दिया, मैं तो तेरा ही इंतजार कर रहा था। जरा मुस्कुरा के कहें या रसूल अल्लाह, मैं तेरा ही इंतजार कर रहा था। सरकार आले रसूल मारेरवी रहमतुल्लाह अलैह आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला उमर शरीफ 18 साल सीने से लगाया, और सीने से लगाने के बाद फिर फरमाया अहमद रजा तेरे पास पहले ही से सब कुछ है, तेरे पास पहले ही से सब कुछ है, ले निस्बत की जरूरत है, मैं अता कर रहा हूं, मैं अता कर रहा हूं। खिलाफत भी दे दी, इजाजत भी दे दी। और खानकाह मारेरा शरीफ का एक उसूल है कि पहले इबादत और रियाजत करवाते, पहले जांचते परखते, उसके बाद खिलाफत और इजाजत देते। और आज जब दीना तो न जांचा न परखा, देखा खिलाफत भी इजाजत भी। फरमाया अहमद रजा तेरे पास पहले ही से सब कुछ है, ये जो निस्बत चाहिए ना मैं तुझे दे रहा हूं। अब जो लोग लगे हुए थे चिल्ले वजीफे में, उनके दिल में गिरा गुजरा, सोचने लगे ये क्या किया हजरत ने, न सोचा न समझा, खिलाफत दे दी, खिलाफत दे दी, तवज्जो है ना, खिलाफत दे दी, इजाजत दे दी। 18 साल के नौजवान हैं, इनके बारे में हजरत ने क्या सोचा, खिलाफत दे दी, इजाजत दे दी। जो लोगों के दिल में बातें हो रही थी ना, वो भी आले रसूल मारेरवी जान गए, वो भी जान गए। और मजमे की तरफ देखा, लोगों की तरफ देखा, और देख करके फरमाया तुम वहीं पे फंसे रहो, आगे मेरा ऐलान सुनो। जब कयामत का दिन होगा, कयामत का दिन, कयामत का दिन होगा, अल्लाह पूछेगा आले रसूल मारेरवी दुनिया से क्या लाया है, तो मैं कहूंगा दुनिया से अहमद रजा लाया हो। दुनिया से अहमद रजा लाया हूं, सुन ले मेरी ये बातें, दुनिया से अहमद रजा लेकर के आया हूं। लोग हैरत में हैं, लोग ताज्जुब में हैं, लोग सोच रहे हैं आले रसूल मारेरवी को हो क्या गया है। सरकार आले रसूल मारेरवी फरमाते हैं अब तुम लोग सोच रहे होगे कि आज मैंने ये क्या किया है, खिलाफत भी दे दी, इजाजत भी दे दी, और इतना बड़ा ऐलान भी कर दिया कि जब कयामत का दिन होगा अल्लाह मुझसे पूछेगा, हर बंदे से पूछेगा। कोई कहेगा मौला नमाज लाया, रोजा लाया, इबादत लाया, तिलावत लाया, सजदा लाया, बंदगी लाया, तस्बीह व तहलील लाया, मगर जब मुझसे पूछा जाएगा तो मैं कहूंगा मैं बरेली का अहमद रजा लेकर के आया हूं। अब तुम लोग हैरत में हो, सोच रहे हो आखिर इतनी बड़ी बात क्या कहती है, और आखिर अहमद रजा में ऐसा है क्या। आले रसूल मारेरवी फरमाते हैं ऐ लोगों जरा बताओ मुझे, अल्लाह को सबसे ज्यादा पहले नमाज पसंद है या इश्क रसूल पसंद है?
لوگ خاموش تھے. ایک نے عرض کیا حضور پہلے عشق رسول ہے پھر نماز، پہلے عشق رسول ہے پھر روزہ ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر زکوٰۃ ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر حج ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر عبادت ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر تلاوت ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر سجدہ ہے، پہلے عشق رسول ہے پھر بندگی ہے. آل رسول بریلوی فرماتے ہیں جب یہ بات فائنل ہے کہ عشق رسول پہلے ہے نماز بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے روزہ بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے حج بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے زکوٰۃ بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے عبادت بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے تلاوت بعد میں ہے، عشق رسول پہلے ہے سجدہ بعد میں ہے. آل رسول بریلوی فرماتے ہیں تو پھر سن لو میں اعلان کر رہا ہوں یہ جو بریلی کا احمد رضا ہے نا یہ صرف احمد رضا نہیں ہے، یہ صرف علامہ نقی علی خاں کے بیٹے نہیں ہے، یہ صرف علامہ رضا علی خاں کے پوتے نہیں ہے، یہ احمد رضا وہ احمد رضا ہے جن کا چلنا عشق رسول ہے، جن کا بولنا عشق رسول ہے، جن کا سننا عشق رسول ہے، جن کا دیکھنا عشق رسول ہے، جن کا کھانا عشق رسول ہے، جن کا پینا عشق رسول ہے، جن کا چلنا عشق رسول ہے، جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ عشق رسول ہے. آل رسول بریلوی فرماتے ہیں جب ہر عبادت سے پہلے اللہ کو عشق رسول پسند ہو تو سر سے پیر تک عشق کے مجسمے کا نام احمد رضا ہے. اور میں قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں احمد رضا کو لے کر کے جاؤں گا. یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں سنی ہے وہ احمد رضا کو مانتے ہیں، جانتے ہیں، اپنی جان چھڑکتے ہیں اور پھر اعلان کرتے ہیں اے اعلیٰ حضرت وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. یہ ہے عشق کی دولت، جسے مل گئی نا پھر وہ اگر مٹ